अस्सलाम वालेकुम। मॉक टेस्ट जो मैंने कंडक्ट किया 22 अप्रैल 2024 को, अभी हम उसका जो इस्लामियात वाले 15 एमसीक्यूज हैं वो देखेंगे। इससे पहले मैंने पाकिस्तान स्टडी और इंग्लिश के 15 एमसीक्यूज डिस्कस किए हैं। अगर वो आपने नहीं देखे तो उनके उनके वीडियोस की जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहाँ से वो आप ज़रूर देख लें। तो 31 से शुरू होते हैं इस्लामियात के जो एमसीक्यूज हैं। 31 पे है द अपोजिट ऑफ तौहीद इज शिरक, इन विच सूरा ऑफ होली कुरान विच सूरा ऑफ होली कुरान टॉक्स अबाउट तौहीद। इसमें इन नहीं आना चाहिए। विच सूरा ऑफ होली कुरान टॉक्स अबाउट तौहीद, तो तौहीद पे कौन सी कुरान मजीद की एक सूरा है टोटल तौहीद पे है, तो इसका ऑप्शन डी यहाँ पे सही है। सूरे अखलास जो है वो कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहु समद, ये जो भी सूरा है तो इससे सूरे अखलास है, ये सारी तौहीद को डिस्कस करती है। क्वेश्चन नंबर 32 है फनरल प्रेयर नमाज जनाजा इज फर्ज किफाया हैविंग 4 तकबीर्स। द फर्स्ट नमाज जनाजा परफॉर्म्ड बाय द होली प्रॉफिट वाज ऑफ विच सहाबी। अब क्वेश्चन नंबर 32 जो है वो पहले ये बता रहा है कि जो जनाज नमाज है वो फ़र्ज़ किफ़ाया है और उसमें 4 तकबीरें होती हैं। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले पहले कौन से सहाबी का जनाजा नमाज पढ़ाया था, तो इसका जो ऑप्शन है वो सी सही है, असद बिन ज़रारा, इसका ऑप्शन सी सही है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 33 है देयर आर 4 फर्ज एक्ट्स इन वजू एबल्यूशन, 3 फर्ज इन गुस्ल, हाउ मेनी फर्ज एक्ट्स आर इन नमाज। ये वज़ू के फ़राइज़ 4 बता गया, ठीक है, 4 है वज़ू के फ़राइज़, गुस्ल के 3 फ़राइज़ हैं और नमाज के 7 फ़राइज़ हैं। ये ऑप्शन सी यहाँ पे सही है। क्वेश्चन नंबर 34 है लिटरल मीनिंग ऑफ हज इज़ टू इंटेंड, इरादा करना। हज की लुग़वी माना जो है वो है इरादा करना, टू इंटेंड। हज वाज मेड ऑब्लिगेटरी इन 9th हिजरा। The Holy Prophet Muhammad peace be upon him performed only one Hajj in 10th Hijrah. There are 3 farz acts of Hajj. The khutbah sermon of Hajj is delivered in which mosque? ये नोट कर लें कि हज का मतलब तो मैंने बता दिया। हज 9th हिजरी में जो ना वो फ़र्ज हुआ था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही फ़र्ज हज अदा किया था, वो 10 हिजरी को। हज के 3 फ़र्ज हैं, ठीक है। और खुतबा जो होता है हज का, सरमन होता है, वो कौन सी मस्जिद से दिया जाता है, तो इसका ऑप्शन यहाँ पे बी जो है वो सही है, मस्जिद निमरा। उसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर 35 पे ट्रीटी ऑफ हुदैबिया टुक प्लेस इन 6th हिजरा 628 एडी। बनु बकर ट्राइब ज्वाइंट मुस्लिम अंडर दिस ट्रीटी। सीज फायर फॉर 10 years was agreed. Holy Quran has called this treaty as Fateh Mubin, clear or open victory. Who wrote Treaty of Hudaybiyah? ट्रीटी ऑफ हुदैबिया 6 हिजरी 628 एडी में हुई थी और इस ट्रीटी में बनु बकर ट्राइब ने इलाहा किया था मुसलमानों के साथ। और ये इस ट्रीटी में डिसाइड किया गया था कि 10 सालों तक हम कोई भी जंग ना लड़ेंगे। कुरैश और जो मुस्लिम्स थे उनके बीच में कोई लड़ाई नहीं होगी। और कुरान मजीद ने ट्रीटी ऑफ हुदैबिया को फतेह मुबीन कहा है, जिसका मतलब है ओपन और क्लियर विक्ट्री। तो ट्रीटी ऑफ हुदैबिया किसने लिखी थी, तो इसका ऑप्शन जो ए है वो सही है, हजरत अली ने लिखी थी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 36 है इन विच हिजरा होली प्रॉफिट मोहम्मद रोट लेटर्स टू डिफरेंट किंग्स। कौन सी हिजरी में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डिफरेंट बादशाहों को ख़त लिखे थे, जिसमें इस्लाम की जो वो है दावत है वो दी थी। तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो 36 का है वो है 6 हिजरा, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन सी यहाँ पे सही है। उसके बाद आगे चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 37 द पिलर्स ऑफ इस्लाम आर 5. नमाज इज कॉल्ड द प्रैक्टिकल मैनिफेस्टेशन ऑफ फेथ. 700 times namaz has been mentioned in the Holy Quran. Which pillar of Islam is declared as armor or shield against sins? ये पाकिस्तान के जो पिलर हैं, रुकन हैं, वो 5 हैं। नमाज जो है उसे कहा जाता है प्रैक्टिकल मैनिफेस्टेशन ऑफ फेथ। 700 मरतबा कुरान मजीद में नमाज का जिक्र आया है। और ये जो पूछा गया है कि कौन से पिलर को, रुकन को, इस्लाम के रुकन को आर्मर और शील्ड अगेंस्ट सिंस, जो ढाल होती है वो कहा जाता है सिंस के अगेंस्ट।
تو اس کا کریکٹ آپشن ہے فاسٹنگ. آپشن ڈی یہاں پہ صحیح ہے. اس کے بعد آگے چلتے ہیں. ایمان 38 پہ ایمان مجمل مینس بلیف ان بریف تھنگس. ایمان مفصل مینس بلیف ان ڈیٹیل. ہاؤ مینی اسینشل بلیفس آر دیئر ان ایمان مفصل. ایمان مفصل میں 7 بلیفس ہیں اور ایمان مجمل کو کہتے ہیں بریف بلیفس جو ہوتے ہیں ان کو, اور ڈیٹیلڈ بلیفس کو کہتے ہیں ایمان مفصل. اس کے بعد 39 پہ دیر آر 5 بلیفس آف پاکستان وچ از دا لاسٹ بلیف ان اسلام. اچھا یہ نوٹ کر لیں, جو بلیفس ہیں اسلام کے 5 ان کو جو آرڈر وائز ہے ترتیب وار ان کو یاد کر لیں. یہ کبھی کبھی ایم سی کیو آ جاتا ہے کہ 3rd پہ کون سا ہے, 5th پہ کون سا ہے, 4th پہ کون سا ہے. تو لاسٹ میں جو 5th پہ ہے وہ ہے بلیف ان آخرت, قیامت کے دن پہ بلیف یقین رکھنا, تو اسے کہتے ہیں ایمان لانا. یعنی کہ کوشچن نمبر 40 ہے سورہ بقرہ از دا لاسٹ سورہ از دا لانگیسٹ سورہ ان ہولی قرآن. اٹ کمپرائزز آف ڈیش آف ہولی قرآن. دا سیکنڈ لارجسٹ سورہ از آل عمران. جو سورہ بقرہ ہے وہ سب سے بڑی ہے جو قرآن مجید کی سورہ ہیں. 114 سورہ ہیں قرآن مجید میں. سب سے بڑی جو ہے وہ سورہ بقرہ ہے. بقرہ کا مطلب ہوتا ہے کاؤ, ٹھیک ہے, کاؤ. تو یہ کتنے حصے جو ہے نا اس کے کور کرتی ہے قرآن مجید کے. اس کے جو کریکٹ آپشن ہے یہاں پہ سی ہے 1/12. اور دوسری سیکنڈ لانگیسٹ کون سی ہے, سورہ آل عمران. 41 عرفات is a plain where حضرت آدم and his wife were united after years of wandering. Staying at Arafat on 9th Zulhaj is called Wukuf al-Arafat. Muzdalifah is a plain or valley between. اب اس میں دیکھیں, اس میں کوشچن میں عرفات کا بتایا گیا کہ یہ پلین ہے جہاں پہ حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی ہوا اس کی وائف جو بہت سارے جو جب وہ اس میں سے نکلے تھے جنت سے, تو گھومنے کے بہت سارے ٹائم کے گھومنے کے بعد اسی جگہ پہ یہ دونوں ملے تھے, ٹھیک ہے. اب عرفات پہ 9th ذوالحج کو جو حجاج جاتے ہیں وہاں پہ, تو وہاں پہ 9th ذوالحج کو اسٹے کرتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں وقوف العرفات. اور مزدلفہ ویلی کا پوچھا گیا ہے کہ یہ کہاں پہ ہے, تو اس کا جو کریکٹ آپشن ہے وہ سی ہے, یہاں پہ منا اینڈ عرفات جو ہے نا اس کے بیچ میں ہے. کوشچن نمبر 42 ڈیورنگ دا حج دیر آر 2 sheets آف احرام فار میل. the sheet wearing on lower part of body is called izar and the sheet wearing on the above part of the body is called. جو یہ احرام باندھتے ہیں حجاج, اس کی 2 شیٹس ہوتی ہیں, جو ایک نیچے والے پارٹ آف باڈی پہ پہنی جاتی ہے اس کی, اور جو دوسری ہوتی ہے وہ اپر باڈی پہ. تو اس میں اپر باڈی کا پوچھا گیا ہے اور نیچے والی کو ازار کہتے ہیں اور اوپر والی کو ردا کہتے ہیں. آپشن سی یہاں پہ صحیح ہے. اس کے بعد اب یہاں پہ دیکھیں میں نے ساری جنگیں جو اسلام کی مین ہیں ان کے ہجری بھی بتا دی ہے اور ایڈی ایئر بھی بتا دیا ہے. اس میں پہلی اسلام کی جو بیٹل ہے غزوہ وہ ودان ہے, 1st ہجرہ میں ہوا تھا, اور بیٹل آف بدر 2 ہجری. اب یہ سال آپ خود دیکھ لیں. بیٹل آف احد 3 ہجری میں. بیٹل آف احزاب جسے ڈچ بھی کہا جاتا ہے, جسے ٹرینچ بھی کہا جاتا ہے, یہ 5th ہجرہ میں ہوئی تھی. بیٹل آف خیبر 7 ہجرہ میں ہوئی تھی. بیٹل آف موتا 8 ہجرہ میں ہوئی تھی, اور بیٹل یا پھر سیج آف طائف اور بیٹل آف حنین یہ دونوں 8 ہجرہ میں ہوئی تھی. اور لاسٹ غزوہ تبوک ہوئی تھی, یہ پوچھا گیا ہے کہ کس میں ہوئی تھی, تو اس کا آپشن اے صحیح ہے, 9th ہجرہ 630 اے ڈی میں ہوئی تھی. کوشچن نمبر 44 ہے ان وچ بیٹل مسلم آرمی کنسسٹیڈ آف 30,000 سولجرز دا بگیسٹ نمبر آف آل غزوات. کون سی جنگ میں مسلمانوں کا تعداد 30,000 تھا اور یہ ساری غزوات میں بڑے میں بڑا جو ہے نا وہ تھا. تو اس کا آپشن جو ہے وہ بیٹل آف تبوک جو ہے وہ یہاں پہ یہ صحیح ہے. اس کے بعد ہمارا لاسٹ کوسچن ہے اسلامیات کا, ان وچ بیٹل ٹیتھ آف ہولی پرافیٹ ور بروکن. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک کس جنگ میں شہید ہوئے تھے, تو اس کا آپشن بی یہاں پہ صحیح ہے, بیٹل آف احد. اب سندھی کے ہم MCQs نیکسٹ پارٹ میں دیکھتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.